बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान की लाहौर की कल की रैली इतनी बड़ी थी जिसको देखकर पीडीएम, इंपोर्टेड हुकूमत, निगरान हुकूमत सारे के सारे परेशान हो गए। इनके पाँव के नीचे से ज़मीन निकलती हुई नज़र आई और फिर इनकी तरफ से आज क्या किया गया, इमरान खान को हर सूरत गिरफ़्तार करने का फ़ैसला किया गया। इमरान खान ने कल की रैली में ऐलान किया था कि हम 19 मार्च को इतवार के रोज़ मीनार पाकिस्तान में एक बार फिर जलसा करेंगे। इमरान खान ने इससे पहले मीनार पाकिस्तान को 5 दफ़ा भर दिया था। हम थोड़ी देर पहले मीनार पाकिस्तान गए थे, वहाँ पे ये देखने गए थे कि इमरान खान एक बार फिर मीनार पाकिस्तान को भर देंगे। तो नाज़रीन ये देखिए कि मीनार पाकिस्तान को मुस्लिम लीग नून की तरफ से, मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ से कितना ज़्यादा फैला दिया गया है कि इमरान खान मीनार पाकिस्तान को भर न सकें। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान की तरफ से इस मीनार पाकिस्तान को आवाम के ज़रिए कई बार भरा गया है। अब वहाँ पे लकी ईरानी सर्कस लगी हुई है, वो भी इमरान खान का जब वहाँ पे जलसा होना है, वहाँ पे ना लकी ईरानी सर्कस होगी ना और कोई किसी किस्म का इवेंट होगा। और ये हुकूमत इमरान खान से इतनी ज़्यादा खौफज़दा हुई है कि इमरान खान को हर सूरत गिरफ़्तार करने के लिए कोशा है। थोड़ी देर पहले हम मीनार पाकिस्तान गए थे, ये सारे मनाज़र हमने आपके सामने रखे हैं। वहाँ पे हमने शाही मस्जिद का भी विज़िट किया, अल्लामा इकबाल के मज़ार पर भी गए और दीगर भी हमारी वहाँ पे कोई सरगर्मियाँ थी। और वापसी पर हम अमूमन जब भी शहर जाते हैं, जब भी इस तरफ जाते हैं तो ज़मान पार्क ज़रूर जाते हैं। वापसी पर हम अपनी रूटीन में ज़मान पार्क जा रहे थे। माल रोड पर पीसी होटल के सामने से गुज़रते हुए जैसे ही नहर की तरफ बढ़ रहे थे, वहाँ पे पुलिस की गाड़ियाँ बड़ी तादाद में खड़ी हुई थी। आगे गए तो ज़मान पार्क की तरफ जाने वाला रास्ता बंद था। हमने नहर क्रॉस की और नहर के साथ ही मस्जिद खिजरा के साथ साथ होते हुए हम इमरान खान के घर के सामने से गुज़रे। उस सड़क पे आ गए जल्लो की तरफ से, सदर की तरफ से ठोकर न्याज बेग की तरफ आती है और इसी पर इमरान खान का घर है। हम इमरान खान के घर के सामने से गुज़र रहे थे, थोड़ा दूर थे, नहर की दूसरी तरफ थे। वहीं से हमने वीडियो बनाने की कोशिश की। वहाँ पे कारकुन पहुँचे हुए थे, कारकुन बड़े चार्ज थे और पुलिस की गाड़ियाँ जो माल रोड पर खड़ी थीं, उनमें से पुलिस के दस्ते निकलकर ज़मान पार्क की तरफ बढ़ रहे थे। खुद उन्होंने सर पे चढ़ाए हुए थे। जैसे ये पुलिस वाले, जैसे ये अहलकार, जैसे ये लोग कश्मीर को फ़तह करने के लिए निकले हुए हैं। और सामने ज़मान पार्क में कारकुन मौजूद थे जो नारे लगा रहे थे। और थोड़ी थोड़ी देर के बाद कोई ना कोई पटाखा भी वहाँ पे सुनाई दे रहा था, जैसे आंसू गैस का कोई शेल फेंका जा रहा हो, लेकिन ऐसा इम्कान नहीं था। वहाँ पे धुआं ज़रूर नज़र आ रहा था। हम थोड़ा सा आगे आए और फिर एक बार पीसी होटल की तरफ हम चले गए। वहाँ पीसी होटल के सामने रोड को ब्लॉक किया गया है। रोड को ब्लॉक करने की वजह यह है कि वहाँ पे PSL के सिलसिले में टीमें ठहरी हुई हैं। वहाँ से ऊपर से होते हुए हम फिर जेल रोड से नहर पर चढ़ने के लिए आ रहे थे, तो वहाँ भी ज़मान पार्क की तरफ जाने वाला रास्ता एक ट्रक खड़ा करके बंद कर दिया गया था। इमरान खान को गिरफ़्तार करने की पूरी कोशिश हो रही है। इस्लामाबाद से पुलिस यहाँ पे आई हुई है। 3:40 पर DIG पुलिस शहजाद बुखारी की तरफ से एक मीडिया चैनल को विपद दिया जाता है जिस वो कहते हैं कि हम इमरान खान को हर सूरत गिरफ़्तार करेंगे। डरा हुआ सहमा हुआ DIG लेकिन ये दावा कर रहा था कि हम इमरान खान को गिरफ़्तार करेंगे। जब उनसे पूछा गया कि वहाँ तो अवाम की बहुत बड़ी नफरी मौजूद है, PTI की कारकुन मौजूद हैं, तो इस पर DIG ने बड़े धीमे अंदाज में, बड़े सहमे हुए अंदाज में, बड़े डरे हुए अंदाज में, बड़े खौफज़दा अंदाज में कहा कि जो भी कानून को हाथ मिलेगा उसके ख़िलाफ़ हम कार्रवाई करेंगे। DIG की गुफ्तगू को सुनकर ऐसे लगता था कि जैसे DIG साहब को किसी ने पीछे से लात मारी हुई है, पीछे से धक्का दिया हुआ है कि जाओ इमरान खान को गिरफ़्तार करके लाओ। इस तरीके से DIG साहब इमरान खान को गिरफ़्तार करने के लिए इस्लामाबाद से लाहौर पहुंचे हुए हैं। दूसरी तरफ कारकुन चार्ज हैं, पूरे जोशो खरोश में हैं। उसी तरीके से आप TV चैनल को देख लें कि किस तरीके से वहाँ पे कारकुन नारेबाजी कर रहे हैं, किस तरीके से वो आगे बढ़ बढ़ कर पुलिस को ललकार रहे हैं। इमरान खान पुलिस के लिए वहाँ पे
دستیاب ہیں یا نہیں ہیں، اویلیبل ہیں یا نہیں ہے، اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ حسان نیازی جو عمران خان کے قریبی ساتھی ہیں، ان کی طرف سے ایک بار پھر کہا گیا ہے کہ عمران خان اویلیبل نہیں ہیں۔ ایسا ہی شبلی فراز کی طرف سے بھی کہا گیا تھا کہ عمران خان اویلیبل نہیں ہیں۔ تو اس کو مریم نواز شریف کی طرف سے اور دیگر لوگوں کی طرف سے، مسلم لیگ نون والوں کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان چھپ گیا ہے، گھر سے باہر بھاگ گیا ہے، دیوار پھلانگ کر دوسرے گھر میں داخل ہو گیا ہے۔ تو انہوں نے صرف یہ کہا تھا، شبلی فراز سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے کہا کہ عمران خان گھر پر نہیں ہیں، تو انہوں نے کہا میں نے ہرگز یہ نہیں کہا تھا کہ عمران خان گھر پر نہیں ہیں، میں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان اویلیبل نہیں ہیں، دستیاب نہیں ہیں کہ ان کو پولیس کے حوالے کر دیا جائے۔ پولیس عمران خان کو گرفتار کرنا چاہتی ہے، کس کے دباؤ پر کرنا چاہتی ہے، اس میں کسی دوسری رائے کی اب ضرورت نہیں ہے کہ کون لوگ ہیں جو عمران خان کو ہر صورت گرفتار کروانا چاہتے ہیں۔ ڈی آئی جی اسلام آباد کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ ان کو گرفتار کر کے میں اسلام آباد لے جاؤں گا، لیکن جب ان سے پوچھا گیا کہ عمران خان کو وہاں لے جا کر آپ کہاں رکھیں گے، جیل میں رکھیں گے، تھانے میں رکھیں گے، کسی سیف ہاؤس میں رکھیں گے، تو اس کا ڈی آئی جی شہزاد بخاری کی طرف سے کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ ناظرین، عمران خان پر کئی مقدمات ہیں، مجسٹریٹ کی طرف سے، سیشن جج کی طرف سے، ایڈیشنل سیشن جج صاحبان کی طرف سے عمران خان کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے جاتے ہیں، اور وارنٹ جاری ہونے سے پہلے ہی پولیس ضمانت پار کی طرف پیش قدمی کر جاتی ہے۔ عمران خان کو گرفتار کرنا ہے تو عمران خان کو گرفتار ہو جانا چاہیے، لیکن عمران خان اگر گرفتار ہوتے ہیں تو یقین جانیں کہ یہ عمران خان کی آخری گرفتاری ہوگی، کیونکہ عمران خان کو جو لوگ گرفتار کروانا چاہتے ہیں وہ عمران خان کی جان کے دشمن ہیں۔ عمران خان پر ایک بار حملہ ہو چکا ہے۔ عمران خان اگر گرفتار ہوتے ہیں تو پھر جیل میں ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں ہوگا جو شہباز گل کے ساتھ ہوا تھا، جو اعظم سواتی کے ساتھ ہوا تھا، یا کسی اور کے ساتھ ہوا تھا۔ عمران خان سے یہ لوگ بہت خائف ہیں، یہ سفاک لوگ ہیں، یہ عمران خان کی جان کے دشمن ہیں۔ عمران خان کو صفائے ہستی سے مٹانا چاہتے ہیں۔ جیل میں اگر عمران خان چلے جاتے ہیں تو پھر عمران خان کا زندہ بچ کے آ جانا ان لوگوں کے ہاتھوں سے ناممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان سیکیورٹی کی وجہ سے اپنی گرفتاری دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور پھر پی ٹی آئی کے کارکنوں اور لیڈروں کو پتہ ہے کہ عمران خان اگر گرفتار ہو جاتے ہیں تو وہ پھر زندہ جیل سے واپس نہیں آئیں گے۔ یہ شفاق لوگ ہیں، عمران خان کو ہر قیمت پر گرفتار کر کے ان کا نام و نشان مٹانا چاہتے ہیں۔ تو کارکنوں نے اگر عمران خان کو زندہ رکھنا ہے، کارکن اگر یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان ان کے درمیان رہیں، انتخابات میں حصہ لیں، دوبارہ اقتدار میں آ جائیں، تو پھر ان کو آخری حد تک جانا ہے کہ عمران خان گرفتار نہ ہو سکیں۔ یہ اب مقابلہ ہے کارکنوں کے مابین اور عمران خان کی جان لینے والوں کے مابین۔ اس میں آپ ہرگز نہیں کہہ سکتے کہ قانون اپنا راستہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے بنا رہا ہے۔ قانون اپنا راستہ نہیں بنا رہا، بلکہ یہ لوگ عمران خان کو گرفتار کر کے ان کو صفائے ہستی سے، ان کو دنیا سے ہٹا دینا چاہتے ہیں، مٹا دینا چاہتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ اپنی سازش میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، کیونکہ مارنے والے سے بچانے والا بہت بڑا، بہت ہی بڑا ہے، جس نے عمران خان ہی نہیں اور بھی کئی لوگوں کو اسی طریقے سے بچایا ہے، جیسے عمران خان بار بار ان کے ہاتھوں سے بچ رہا ہے، ان کی سازشوں سے بچ رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔